आउज़ बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। वेलकम टू माय यूट्यूब चैनल वज़ाइफ़ विद सबा। आज की जो हमारी वीडियो का टॉपिक है वो बड़ा ही ख़ास टॉपिक है, बड़ा ही अहम टॉपिक है। बहुत से लोग तीसरे कलमे के आमिल बनना चाहते हैं। अब तीसरा कलमा क्या है, तीसरे कलमे के फ़ज़ाइल क्या हैं, तीसरे कलमे की ऐसी कौन सी बरकतें हैं कि जो शख्स इसको अपनी ज़बान से अदा करेगा, जिस मकसद के लिए अदा करेगा उसका वो काम हो जाएगा। चाहे वो शख्स किसी दूसरे को दुआ देने के लिए तीसरा कलमा पढ़ कर दम कर दे, उस शख्स का जिस पर दम किया है, इस दम की बदौलत उस शख्स का जिस पर दम किया है वो मसला हल हो जाएगा। बड़े ही बरकतों और फ़ज़ाइल वाला तीसरा कलमा है। आज हम आपको तीसरे कलमे की ये बरकतें और फ़ज़ाइल आपके साथ शेयर करने जा रहे हैं। तीसरा कलमा हम में से हर एक को आता है अल्हम्दुलिल्लाह। तो तीसरे कलमे के पहले मैं आपको फ़ज़ाइल बताती हूँ। जो शख्स ये चाहता है कि उसे बीमारियों से शिफा मिले, वो शख्स तीसरा कलमा पढ़ कर एक तस्बीह रोज़ पढ़ लिया करे। वो शख्स के जिस्म के हर जोड़ का सदका उतर जाता है। जो शख्स ये चाहता है कि उसकी दुआएं मकबूल होने लग जाएं, तो वो शख्स तीसरे कलमे की ज़कात अदा कर दे। और जैसे ही वो शख्स किसी भी दूसरे शख्स के लिए दुआ किया करेगा या अपने लिए दुआ करेगा, तो जैसे ही वो दुआ करेगा तीसरे कलमे के आमिल होने की वजह से उसकी दुआ फौरी की फौरी कबूल हो जाएगी। बाकी अल्लाह पाक की ज़ात है, ऐसी अल्लाह पाक की ज़ात है कि अल्लाह पाक एहसान करता है और एहसान को पसंद करता है। अगर हम तीसरे कलमे के आमिल नहीं भी है, दिल से हम दुआ कर रहे हैं, तवज्जो के साथ कर रहे हैं, गिड़गिड़ा के साथ कर रहे हैं, खालिस और जायज़ दुआ कर रहे हैं, तो भी अल्लाह पाक कबूल कर लेते हैं। ये तो अल्लाह पाक की ज़ात है जो हम गुनाहगारों के ऊपर भी रहम कर देती है और हमें हमारी औकात से बढ़ के अदा कर देती है। आपने क्या करना है, तीसरे कलमे की 3 ज़कातें अदा करनी हैं। जब ये 3 ज़कातें अदा कर देंगे तो फिर आप हर बीमारी से शिफा आप को मिल जाया करेगी। अब वो शिफा चाहे आपके अपने लिए है, चाहे आप किसी दूसरे के लिए मांग रहे हैं, आपकी हर दुआ मकबूल होने लगेगी। चाहे वो आप अपनी ज़ात के लिए मांग रहे हैं, चाहे वो आप किसी दूसरे की ज़ात के लिए मांग रहे हैं। यानी ये कि अल्लाह के इतने ख़ास बंदे आप बन जाएंगे कि अल्लाह पाक आप पर इतना करम कर देगा कि आपकी ज़बान से निकली हुई हर दुआ को अपने बारगाह में कबूलियत के दर्जे तक पहुंचा देगा। रूहानी तरक्कियां मिलना शुरू हो जाती हैं तीसरे कलमे के आमिल बन जाने की वजह से। रूहानी परवाज़ें आपको मिलने शुरू हो जाएंगी। बड़ी ज़बरदस्त तीसरे कलमे के करिश्मे हैं, मौजज़ात हैं। अच्छा, वो लोग पहले मैं तीसरे कलमे की ज़कातें 3 अदा करने का तरीक़ाकार से पहले मैं आपको ये बता दूं कि वो लोग जो वक्त की किल्लत के बायस तीसरा कलमा तमजीद को पढ़ नहीं सकते, वो कम अज़ कम इतना वक्त ज़रूर निकालें कि जब भी कोई नमाज़ अदा करें या पाँचों वक्त की अगर नमाज़ें हैं तो ये तो सबसे खूबसूरत और सबसे अच्छी बात है। तो पाँचों वक्त के अगर नमाज़ें हैं तो फिर आप ऐसा करें कि हर नमाज में 313 बार इसको ज़रूर पढ़ें। तीसरे कलमे को हर नमाज में 313 बार ज़रूर पढ़ लें और अव्वल आखिर 11-11 बार दरूद इब्राहिमी पढ़ लें। दरूद हज़ारा भी पढ़ सकते हैं, दरूद तंजीना भी पढ़ सकते हैं। दरूद इब्राहिमी ज़रा ज़्यादा हमारी ज़बान पर रवां होते हैं क्योंकि हम इस ज़बान से नमाज में बार बार पढ़ रहे होते हैं, दिन में कई बार पढ़ रहे होते हैं, तो इस वजह से ज़रा दरूद इब्राहिमी मैं ज़्यादा प्रेफर कर देती हूँ, वरना आप कोई भी दरूद पाक पढ़ सकते हैं। अव्वल आखिर 11-11 बार दरूद पाक और इसके अलावा दरमियान में 313 बार तीसरा कलमा पढ़ लें। इसके अलावा फिर आपने जब तीसरे कलमे के आमिल बनने की नीयत से जो चिल्ला करना है वो ये करें, उसके बाद आपकी मैं कहती हूँ दुनिया जन्नत बन जाएगी। आपने क्या करना है, आपने करना है कि नियत करनी है 1.25 लाख बार तीसरा कलमा पढ़ने की। 1.25 लाख बार तीसरा कलमा मैंने 40 दिनों में या मैक्सिमम 41 दिनों का आप नियत कर लें कि मैंने इतने दिनों में, 40 दिनों में या 41 दिनों में, इन्हीं दोनों फिगर में से एक फिगर आप चूज़ कर लें अपने लिए
کہ اور نیت پہلے کریں، سب سے پہلے نیت کا ہوتی ہے، نیت کرنی ہے آپ نے کہ میں 41 دنوں میں یا 40 دنوں میں 1.25 بار تیسرا کلمہ پڑھوں گی یا پڑھوں گا۔ اب آپ نے نیت کر لی ہے، اب آپ کیسے کریں گے کہ روزانہ کتنی بار پڑھا جائے کہ 1.25 ان 40 دنوں میں پورا ہو جائے۔ آپ نے کیا کرنا ہے، روزانہ 3125 بار۔ میں یہاں پہ لکھ دیتی ہوں تاکہ آپ کو آسانی سے آپ اس فگر کو دیکھ سکو۔ 3125 بار آپ نے روزانہ کی بنیاد پر تیسرا کلمہ پڑھنا ہے، ٹھیک ہے؟ تو کاؤنٹر لے لیں، کاؤنٹر نہیں ہے تو کوئی ڈیجیٹل اس طرح کی چیز لے لیں، جو ڈیجیٹل کاؤنٹر ہوتے ہیں موبائل میں ڈاؤن لوڈ کر لیں، ٹھیک ہے؟ تو 3125 بار آپ نے اس تیسرے کلمہ تمجید کو پڑھنا ہے، اور اس طریقے سے جب آپ 40 دنوں کا یہ عمل کر لیں گے 1.25 آپ کی ہو جائے گی، تو یہ ایک زکوٰۃ ادا ہو گئی ہے۔ اسی طریقے سے کچھ عرصے بعد آپ کو چاہے 1 ہفتے کا گیپ دے لو، چاہے 2 ہفتے کو دے لو، چاہے آپ فوری اگلے دن سے ہی 1 دن کا گیپ دے لو، 1 دن کے بعد اگلے دن سے شروع کر لو، آپ کی ہمت کے اوپر منحصر ہے، تو آپ اسی طریقے سے 3 زکوٰتیں ادا کریں گے، یعنی تین بار 1.25 بار آپ تیسرے کلمے کی زکوٰۃ ادا کریں گے۔ جب 3 زکوٰتیں ہو جائیں گی تو آپ اب اس تیسرے کلمے کے عامل ہو گئے ہیں، اور اس طرح سے عامل ہوئے ہیں کہ اب آپ کی زبان سے نکلی ہوئی ہر دعا قبول ہوگی انشاءاللہ تعالیٰ، اور ہر بیماری سے آپ کو شفا ملے گی۔ کوئی بھی شخص جو لا علاج بیماری میں بھی مبتلا ہے، آپ صرف 11 بار اس کے اوپر تیسرا کلمہ پڑھ کر دم کر دیں، تو آپ کی بدولت، آپ کی تیسرے کلمے کی برکات سے آپ کو وہ شخص اس قدر دعائیں دے گا، کیونکہ اس شخص کو اس بیماری سے شفا مل گئی ہے، وہ شخص اس قدر دعائیں دے گا کہ آپ کی آخرت بھی سنورتی بھی ہوگی اور آپ کی دنیا بھی سنور رہی ہوگی۔ ذہنی سکون الگ ملے گا، روحانی سکون الگ ملے گا، روحانی ترقی، روحانی پروازیں، بڑا ہی کچھ حاصل ہوتا ہے، بہت ہی زبردست ہے۔ اور 11 بار اس کو آپ دم کیا کریں، اور کوشش کریں کہ تیسرے کلمے کی جتنی برکات ہیں اس کو لوگوں میں خلوص دل کے ساتھ، خالص نیت کے ساتھ بانٹنے کی کوشش کریں۔ خاص طور پر اگر آپ اس کو پیسے کے بغیر دم کیا کریں گے تو اللہ تعالیٰ آپ کے دم میں کہیں زیادہ شفا ڈال دے گا۔ کچھ لوگ تیسرے کلمے کے عامل بن جانے کے بعد پیسوں کے ساتھ لوگوں کا علاج کرنا شروع ہو جاتے ہیں، یہ ایک غلط بات ہے۔ اللہ پاک کی کلمات سے اور اللہ پاک کے یہ تیسرے کلمے سے جو بھی آپ مدد مانگیں گے، جو بھی مانگیں گے، وہ جب اللہ تعالیٰ ادا کر رہا ہوگا تو اللہ تعالیٰ کی مخلوق کے ساتھ بھی آپ رحم والا معاملہ برتیں، احسان والا معاملہ برتیں، تو دیکھیں آپ کے جو دم ہے اس میں مزید سے مزید شفا بڑھتی چلی جائے گی۔ ہاں البتہ جو لوگ اس کو پیسے کے طور پر یا بزنس کے طور پہ یوز کرنا شروع کر لیں گے، جو اس کلمے کے عامل بن کر اس کے بعد اس سے بزنس بنانا چاہیں گے، تو یہ ایک غلط بات ہے۔ عامل وہ ہوں گے اور واقعی ہوں گے، لیکن یہ ہے کہ ایک غلط بات ہے۔ اللہ پاک نے جو آپ پہ احسان کیا ہے اس احسان کا بدلہ آپ اس طریقے سے اتاریں کہ اللہ پاک کی مخلوق کے اوپر رحم کریں، رحم والا معاملہ برتیں۔ اللہ پاک کہتا ہے کہ جو زمین والوں پہ رحم کرتے ہیں تو آسمان والا بھی ہم پہ رحم کرے گا۔ کوشش کریں ان لوگوں میں اپنا نام شامل کریں جو زمین والوں پہ رحم کر رہے ہوتے ہیں۔ دعاؤں میں یاد رکھیے گا۔ یوٹیوب چینل کو ہمارے سبسکرائب کر لیں۔ اللہ حافظ۔